अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं एक नए सबक के साथ। याद रहे गुज़िश्ता क्लास में हमने सूरह मुद्दस्सिर की तकरीबन 11 आयात की तिलावत की थी दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ और तजवीद के साथ। तो चलें अब चलते हैं अगले सबक की तरफ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वजअल्तु लहु मालन ममदूदा वबनीन शुहूदा वमहदतु लहु तमहीदा। वजअल्तु, सबसे पहले आइन के तलफ़्फ़ुज़ का ख़ास ख्याल रखना है। बाज़ मेरे स्टूडेंट कहते हैं कि आइन नहीं निकलता, क्या करें? फिर जब मैं उनसे प्रैक्टिस करवाती हूँ तो निकल जाता है। इसलिए आप जो मेरे गैर मौजूदगी में पढ़ते हैं, आप भी आइन की बार बार प्रैक्टिस करें। इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द आप बहुत अच्छे तरीके से आइन का तलफ़्फ़ुज़ सीख जाएंगे। तो ये कैसे है? वजअल्तु। अगर इसको गलत पढ़ा जाए तो हम पढ़ेंगे वजअल्तु, तो मीनिंग इसका बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि आइन और हमज़ा के फ़र्क से मतलब गलत हो जाता है। ता को लंबा नहीं करना, वजअल्तु इतना लंबा करना है बस। लहू उल्टा पेश, इसको लंबा ज़रूर करना है, लेकिन लाहू नहीं पढ़ना, लहू, ठीक है। मालम ममदूदा, यहाँ पे हमारे पास तनवीन है और यहाँ पे हमारे पास यमून में से मीम है। यमून का मतलब या मीम वाव नून, नून साकिन या, तनवीन के बाद या मीम वाव नून में से कोई हर्फ आ जाए तो वहाँ पे इदगाम बिल गुन्ना होता है। तो यहाँ पे गुन्ना किए बगैर आपने आगे नहीं जाना। मतलब अगर आप इसको मालम ममदूदा पढ़ेंगे तो आपने बिल्कुल तजवीद के बगैर सबक पढ़ा और दुरुस्त अदायगी के बगैर सबक पढ़ा। तो हम इसको क्या पढ़ेंगे? मालम ममदूदा, ठीक है। वबनीन शुहूदा। अच्छा, अक्सर लोग गलती क्या करते हैं, वो पढ़ते हैं वबनीना, इस तरह कर देते हैं, जबकि ये है वबनीना, इतना सा नून ज़बर ना, शुहूदा। बाज़ लोग जल्दी में पढ़ते हैं शहूदा। शा और शू में फ़र्क ज़बर और पेश का है। अगर हम इसको शा करेंगे तो हम पेश के बजाय ज़बर डाल देंगे, तो शुहूदा दुरुस्त लफ्ज़ है। वमहदतु लहू तमहीदा, वमहदतु लहू। अब गलती क्या की जाती है, अक्सर लोग हा की शद छोड़ देते हैं, यानी पढ़ते हैं वमहदतु। वमहदतु बिल्कुल गलत है, वमहदतु। अगर आप चाहते हैं तो मैं आपको जोड़ करके भी बता देती हूँ कैसे। वो ज़बर वा, मीम ज़बर हा, मह व मह, हा ज़बर ता हत, ये दाल ख़त्म हो गई। अगर कोई इसको वमहदतु दाल के साथ पढ़े तो भी गलत है। तो ये असल में दाल इसलिए ख़त्म हुई क्योंकि हा की शद जो है वो ता की शद के साथ जुड़ रही है। हा ज़बर ता हत, वमहत तापिश्तु, वमहतु। इसकी आप प्रैक्टिस करें, ये थोड़ा सा मुश्किल लफ्ज़ है और अदायगी में गलती कर दी जाती है। वमहतु लहू तमहीदा, हा उल्टा पेश हू, इतना लंबा इसको करना है, ठीक है। तमहीदा, दाल दो ज़बरदन एक अलीफ बन जाएगा, तो इसको ज़रा खींच के पढ़िएगा। सुम्मा यतमउ अन अज़ीद, सुम्मा मीम के ऊपर शद है तो गुन्ना ज़रूर करना है। याद रखें, जब कभी नून के ऊपर शद आ जाए या मीम के ऊपर शद आ जाए तो उस पर गुन्ना ज़रूरी है। कैसे होता है गुन्ना? सुम्मा, नाक में आवाज़ चली जाती है और गूंज पैदा होती है, इसे गुन्ना कहते हैं। यतमउ, तवा के ऊपर साकिन है और तवा हरूफ कलकला में से है, तो इसलिए यहाँ पे झटके किसी कैफियत पैदा होगी। यतमउ, आइन को ज़्यादा लंबा नहीं करना। अन अज़ीद, फिर से कलकला, क्योंकि दाल के ऊपर साकिन आ जाएगा वक्फ की वजह से। जब हम यहाँ पे वक्फ करेंगे तो दाल साकिन हो जाएगी, तो साकिन दाल पे कलकला मस्ट है, ठीक है। अन अज़ीद, कल्ला इन्नहु कान, कल्ला। अच्छा जी, अगर इसको कोई कल्ला पढ़ेगा तो वो गलत पढ़ेगा। आम तौर पे लोग इसको कल्ला पढ़ लेते हैं, जबकि ये लिखा हुआ है कल्ला, ठीक है। इन्नहु
ابھی ہم نے ذکر کیا تھا کہ میم کے اوپر شد ہو یا نون کے اوپر شد ہو تو غنہ ضرور ہوگا. تو یہاں پہ نون پہ شد آ گئی تو یہاں پہ ہم نے کیسے غنہ کیا؟ انہو کان، کانا نہیں پڑھنا آپ نے، کاف زبر الف کا، نون زبر نا، کانا، بس اتنا سا نون کو لمبا کرنا ہے. لِآیاتِنَا عَنِیدًا، اگر کوئی اس کو پڑھ لے گا لی آیاتنا تو وہ غلط پڑھے گا. اگر کوئی اس کو پڑھے گا لی آیاتنا وہ بھی غلط پڑھے گا. اگر کوئی اس کو پڑھے گا لی آیاتنا تو وہ بھی غلط ہو جائے گا. لام زیر لی، حمزہ کھڑی زبر آ، اتنا لمبا کرنا ہے. لی آ، لام زیر لی، یہ مقدار ہے. حمزہ کھڑی زبر آ، لی آ، یا کھڑی زبر یا، لی آ یا تینا. ٹھیک ہے، اس کو اچھی طرح سیکھ لیں کیونکہ بعض کا جب ہم یہاں سے ٹھیک کرتے ہیں، میرے اسٹوڈنٹس جو مجھے سناتے ہیں اس کے حساب سے میں آپ کو سمجھا رہی ہوں، بعض ہم اس کو ٹھیک کرتے ہیں اسے غلط کر دیتے ہیں، اسے ٹھیک کرتے ہیں تو اسے غلط کر دیتے ہیں. تو قرآن کو درست پڑھنا اسے ہی کہتے ہیں کہ ہر لفظ کو صحیح طریقے سے ادا کرنا. تو یہ کیا ہے؟ لِآیاتِنَا، ٹھیک ہے. عَنِیدًا سَأُرْهِقُهُ صَعُودًا، یہ سا ہے، یہ سوا ہے، اس میں یہ فرق ہے. سین جو ہے وہ سیٹی کی آواز کے ساتھ ہوتا ہے اور سوا جو ہے وہ پر پڑا جاتا ہے. سَأُرْهِقُهُ، موٹا قاف اور اس کے اوپر پیش ہے تو اس کو لمبا نہیں کرنا. ہاں الٹے پیش کو آپ لمبا کریں گے کیونکہ الٹا پیش لمبا کیا جاتا ہے. صعودا، صعودا، یہاں پہ بھی سواد کو ہم پر پڑھیں گے. انہو فکر وقدر، انہو، پھر سے ہم نے غنہ ادا کرنا ہے اور ہا الٹا پیش ہو اتنا لمبا کرنا ہے. فکر، اکثر لوگ شد کی ادائیگی چھوڑ دیتے ہیں، یعنی کہ یہ لکھا فکرا اور وہ پڑھتے فکرا تو یہ غلطی ہو جاتی ہے. فکر وقدر، اور یہ بھی را پر ہے اور یہ را بھی پر ہے لیکن موٹا قاف ضرور آپ نے نکالنا ہے. یہ باریک قاف ہے. فکر وقدر، یہ فرق ہے. لیکن را دونوں پر پڑ جائیں گے کیونکہ اس را کے اوپر زبر ہے اور یہ را بھی ساکن کی وجہ سے زبر ہو تو بھی پر ہے، اگر ساکن کریں گے تو پچھلے حرف پہ زبر ہے تو اس لیے یہ را بھی پر پڑی جائے گی. فقتل کیف قدر، فقتل، اگر کوئی اس کو فقتلا کر دے تو اس کی بڑی غلطی ہو جائے گی، اسی لیے آپ یہ سیکھ لیں. فقتل، لام زبر لا، کیف قدر، را کو پر پڑھنا ہے اور موٹے قاف کو درست طریقے سے ادا کرنا ہے. ثم قتل کیف قدر، ثم میم کا غنہ ادا کرنا ہے. قتل، موٹا قاف جو ہے اسے دھیان سے پڑھنا ہے. اور بڑی غلطی کیا کی جاتی ہے؟ قتیلا پڑھا جاتا ہے تو یہ غلط ہے. قتیلا، اتنی اس کی مقدار ہے. قاف پیش قو، تا زیر تی، قتی، لام زبر لا، قتیلا. ٹھیک ہے. کیف قدر، فا کو لمبا نہیں کریں گے جبکہ را کو ہم پر پڑھیں گے. ثم نصغر، ثم نصغر، زوا کو بھی پر پڑھیں گے اور را کو بھی وقف آنے کی وجہ سے پر پڑھیں گے. ثم عبس وبسر، پھر سے ثم غنے کے ساتھ، عبس، سین کو زیادہ لمبا نہیں کرنا، وبسر، را کو پر پڑھنا ہے. میرے خیال سے اتنا سبق کافی ہے. تھوڑا پڑھیں، اچھا پڑھیں اور درست پڑھیں. ہر ایک لفظ پہ دھیان دیں، ہر ایک درست ادائیگی پہ دھیان دیں تو ہم تھوڑے سبق سے بہت زیادہ فائدے حاصل کر سکتے ہیں. میری اسٹوڈنٹ ہیں یہاں پہ، وہ سبق سناتی ہیں مجھے، ان کے پہلے دن کے سبق میں اور اب کے سبق میں اسی لیے فرق نظر آیا ہے کیونکہ تھوڑا تھوڑا پڑھ کے انہوں نے اپنی غلطیاں ٹھیک کی، سیکھا غلطیوں کو ٹھیک کرنا، تو وہ بہت جلدی ماشاءاللہ امپرومنٹ ان میں آ رہی ہے. تو آپ بھی تھوڑا سنیں، تھوڑا سیکھیں لیکن غور سے سنیں اور اپنی غلطیوں کو ٹھیک کریں. آپ سے اجازت چاہتے ہیں، انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی ایک نئی کلاس کے ساتھ. اللہ پاک آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.